बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं उसामा तैयब, आप देख रहे हैं स्टेट अफेयर्स। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे मुल्क की सियासी सूरत हाल के साथ साथ जो मुआशी अदम इस्तेहकाम है उसके ऊपर हम बात करेंगे, और इसमें IMF का डू मोर का जो मुतालबा है वो उस पर बात करेंगे कि IMF ने डू मोर का है, और इसके ऊपर जो है वो ज़री टैक्स के हवाले से, इम्प्लीमेंटेशन के हवाले से कमोबेश चारों जो सूबे हैं वो एक पेज पर आ चुके हैं। 2 दिन का वक्त मांग लिया है, और इसके ऊपर जो है वो 6 लाख से ज़ायद आमदनी वाले जो ज़री लोग हैं, ज़राअत पेशा लोग हैं, उनके ऊपर टैक्स इम्प्लीमेंट होगा और आम स्लैब के मुताबिक ही होगा। KPK ने भी इसके ऊपर जो है वो मुस्बत मुज़ाकरात किए हैं। विफाक और सूबे इस पे एक पेज पे आ गए हैं। इसके ऊपर हम बात करेंगे। हमारा पहला मौजू होगा। सजाद मीर साहब सीनियर एनालिस्ट मौजूद है हमारे साथ। गौस ज़ाहिर साहब हमारे साथ मौजूद है, सेनेटर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, उनसे हम बात करेंगे इस हवाले से। और इसके साथ साथ तैमूर डार साहब माहिर मुआशियात हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम बात करेंगे। तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। सजाद मीर साहब, मैं सबसे पहले आपकी तरफ आऊँगा। सर, ये बताइएगा कि टैक्स की भरमार पहले हमने देखी, सनती टैक्स में इजाफा कर दिया, कमर्शियल टैक्स में इजाफा कर दिया, आम जो आदमी है उसकी तनख्वाह की स्लैब में इजाफा कर दिया। अब जो ज़राअत पेशा अफराद हैं, जो ज़राअत है, उसके ऊपर भी टैक्स इम्प्लीमेंट करने जा रही है हमारी हुकूमत, और IMF अभी भी डू मोर का मुतालबा कर रही है। किसी जगह पे जाके मामलात आपको रुकते हुए नजर आ रहे हैं? ये ऐसे ही महंगाई का तूफान आता चला जाएगा सर अगले 1.5-2 सालों में? फिलहाल तो तूफान महंगाई का यकीनन तौर पर आएगा। आज तो वजीर खजाना ने यह बात तस्लीम कर दी है कि क्योंकि वो टैक्स बेस को बढ़ा नहीं सके, इसलिए पहले से मजीद टैक्स लगा दिया गया है। यानी तकलीफ इस बात की नहीं है कि हमारे लोग ज्यादा टैक्स दें। हम चाहते हैं कि 9% जो GDP का है वो 13% अगर वो कहते हैं हो जाए तो यकीनन होना चाहिए। लेकिन ये कैसे हो, इसके 2 ही तरीके हैं कि जो लोग टैक्स दे रहे हैं, खासतौर पर जो तनख्वाहदार तबका टैक्स दे रहा है, जो जिसको ये फाइलर कहते हैं वो मौजूद है, उन पर मजीद इजाफा कर दिया जाए, उनके टैक्सों की शरह बढ़ा दी जाए। बल्कि जो उनके टैक्स वो दे भी रहे हों या शरह बढ़ने के बाद दें, उस पर भी सरचार्ज लगा दिया जाए। तो ये तो कोई नुस्खा नहीं हुआ ना जी, ये तो महंगाई बढ़ाने का तरीका है। दूसरी तरफ तरीका ये था कि आप टैक्स बेस को बढ़ाएंगे, आप ताजरों पर ठीक तरह से अभी तक टैक्स नहीं लगा सके। आप जिस पर टैक्स लगाते हैं, फ्लोर बिलों पर टैक्स लगाते हैं, वो चीज पड़ते हैं। आप जिस पति पर हाथ डालते हैं वो आपके हाथ नहीं आते। ये तो गवर्नेंस का मामला ना जी, आपके अंदरूनी मुल्क का मामला है। जरी टैक्स आपने सूबों के सपोर्ट किया हुआ है। अब जरदारी साहब कहते हैं ज़राअत पर टैक्स तो सूबों का मामला है, जिम्मेदारों पर टैक्स वो दूसरी बात है, बड़े जिम्मेदारों को टैक्स लगना चाहिए। ये अल्फाजों की हेर फेर है जो आप करना चाहते हैं और टैक्स से बचना चाहते हैं। ये प्रिविलेज क्लास है, ये हमारा पीछा नहीं छोड़ेगी। सबसे बड़ी प्रिविलेज क्लास तो हमारी वो IPPs हैं, बिजली के वो कारखाने हैं जिनके साथ वायदे करके हम फंसे हुए हैं, और वो गैर मुल्की से ज्यादा उनमें इंटरेस्ट हमारे लोकल लोगों का मौजूद है। और जब तक हमारी उनसे जान नहीं छूटती, हमारी जो लोगों की जान महंगाई से छूट नहीं सकती। बिजली के नर्क जो सनती सार्फिन के लिए 70 रुपए यूनिट तक पहुंच गए हैं। आज मैं देख रहा था 70 रुपए यूनिट बिजली खरीद कर कौन आपको कम्पीट करेगा सब। और 22% जो हमारा शरह सूद थी वो 19.5 हुई है, लेकिन उसका मतलब है कि बैंक अपना उस हिसाब देकर जो देंगे, जो जिस शरह सूद पे उनको कर्जा मिलेगा और जिस रेट पे उनको बिजली मिलेगी, उसके बाद बाकी बातें तो छोड़ दें आप। डॉलर की कीमत आपने पहली महंगी कर दी है, रॉ मटेरियल जिस हिसाब से मिलेगा, तो क्या समझते हैं आप कि क्या तरक्की होगी, कैसे तरक्की होगी और कैसे आप आगे बढ़ेंगे? बिल्कुल ठीक है सर। मैं सर वापस आपकी तरफ आता हूँ जी। सेनेटर गौस आज़िज़ साहब, आप तक मेरी आवाज़ आ रही है तो मुझे ये बताइएगा कि अब जो आपने पहले टैक्सों की भरमार आपने फाइलर्स के ऊपर, आपने तनख्वाहदार पेशे के ऊपर, आपने सनतों पे, आपने कमर्शियल यूनिट्स के ऊपर जो है वो आपने टैक्स तरह तरह के लगा दिए, बिजली पे लगा दिए। अब ज़राअत पर भी इनकम टैक्स जो है वो सूबा ने तस्लीम कर लिया है। इसके साथ साथ ये जो इश्तिहारी मुहिम चलाई जा रही है TV चैनल्स पे, सोशल मीडिया पे, जिस पे करोड़ों अरबों रुपए लगाए जा रहे हैं, और ये बताया जा रहा है कि अशिया खुरोनोश और चीज़ें जो है वो कम होती चली जा रही हैं, जबकि अभी सजाद मीर साहब ने भी कहा है कि ये एक अल्फाज हैं, जैसे मर्जी आप इनको तब्दील कर लें, जिस तरह से मर्जी कर लें। तो ये तो आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं कि महंगाई किस कदर बढ़ चुकी है। तो वो जो इतना पैसा खर्च किया जा रहा है, वो अगर आम आदमी पर खर्च किया जाए तो शायद कोई थोड़ा सा रिलीफ मिल जाए उनको। जी, आपकी बात बिल्कुल ठीक है, लेकिन ये बात आप ध्यान में रखें कि हमारी हुकूमत जो है उस
मतलब हम इस पोजीशन में नहीं थे कि हुकूमत बना सकें। हमारे पास सिंपल मेजॉरिटी नहीं है। हम अपने जो हमारे कोलिशन पार्टनर हैं उनको साथ लेके चलते हैं, जिस वजह से हम एक जो कहते हैं ना कि जी एक ड्रास्टिक मेजर्स लिए जाएं या बड़े बोल्ड फैसले किए जाएं, वो हम नहीं लेने की पोजीशन में नहीं है। तो ज़ाहिर है जिस तरह हमसे हो सकता है वो हम इशारा कर रहे हैं। मैं पंजाब की बात करूंगा। पंजाब में क्या महंगाई कमी नहीं हुई है? बिल्कुल हुई है। मैं भी मतलब मिडिल क्लास से ताल्लुक रखता हूँ, मार्केट में जाते हैं, बहुत है। गवर्नेंस की बिल्कुल आपके पास सही निशानदेही की गवर्नेंस की अभी भी कमी है मैं समझता हूँ, लेकिन पहले से बहुत बेहतर है। तो बाकी जहाँ बिजली की आपने बात की है, बिजली आप मरीम साहब ने कहा कि जिनके 200 यूनिट है हमको फ्री जो है 16 यूनिट देंगे। तो ऐसा ऐसा जो तमाम मसाइल पे इंशाल्लाह हम काबू पा रहे हैं और थोड़ा टाइम लगेगा। इंशाल्लाह हम जो वादे करते हैं अल्लाह ताला की मेहरबानी से पूरे करते हैं। 2013 में मैंने आपके प्रोग्राम में पहले भी कहा था कि 2013 में तो 18-22 घंटे लोड शेडिंग होती थी, लेकिन जब 2018 आया तो फिर सारा जो है वो मतलब लोड शेडिंग जीरो हो चुकी थी। लोड शेडिंग अभी भी हो रही है सर, और आपकी 44,000 मेगावाट जो है वो आपकी बिजली की कैपेसिटी है पैदा करने की, जिसमें से अगर आप पीक आवर पे चलाएं तो 31,000 मेगावाट जो है वो बिजली आपकी जो है वो आपकी प्रोड्यूस करती है। आईपीपीज उनका मकसद सिर्फ ये है कि वो कम बिजली पैदा करें और पैसे ज्यादा लें, जिसकी वजह से लोड शेडिंग की जा रही है। आपके यहाँ लोड शेडिंग ही नहीं हो रही? लोड शेडिंग कम से कम जिस इलाके में सरगोदा के इलाके में रहता हूँ, हमारे पास कोई मौसम खराब बारिश आ जाए उस हो जाए बिजली लोड शेडिंग होती है। हाँ KPK में जरूर हो रही है। नहीं सर, लाहौर में भी हो रही है सर, लाहौर में हम बैठे हुए हैं, लाहौर में भी लोड शेडिंग हो रही है सर। मेरे इलाके में पिछले 3-4 दिन से, मैं ये नहीं कि चूंकि मैं हमारी हुकूमत है इसलिए मैं कह रहा हूँ, 3-4 दिन से बिल्कुल कोई बिजली नहीं गई है, तो उसमें कोई लोड शेडिंग नहीं है। बिल्कुल ठीक है सर, वापस आपकी तरफ आता है मूड डॉक्टर साहब। सर कीमतें जो है वो कम हुई हैं कह रहे हैं सेनेटर साहब, कह रहे हैं। आप तो बिजनेस भी कर रहे हैं, आपकी मैशत पे भी बड़ी गहरी निगाह है। सोशल मीडिया पे इश्तिहार भी आपने देखे कि बड़े जो है वो बताया जा रहा है, जो बात अभी गौस न्याय साहब कर रहे हैं वही बात जो है वो हुकूमत बता रही है, पंजाब हुकूमत। बाकी जो है वो कीमतें कम हुई हैं चीज़ों की। अच्छा, कागज़ पे तो इन्होंने कहा है कि कीमतें कम हुई हैं, बट प्रैक्टिकली ग्राउंड रियलिटीज़ ऐसी नहीं है, ये बिल्कुल डिफरेंट है उससे। और अगर आप सिर्फ अभी बिजली का ही बुरान देख लें, जो वज़ीर आज़म ने अभी इंटरवीन किया है कि जी 200 यूनिट तक लोगों को जो है वो हम रिलीफ फराहम करेंगे, तो इसका मतलब है कि ये प्रॉब्लम तो कहीं ना कहीं हमारी थी। तो जब ये बिल बनाए गए या जब ये रेट बढ़ाए गए, तो क्या वज़ीर आज़म या काबीना को उस वक्त एहसास नहीं था कि गरीब आदमी जब इतना बोझ उठा ही नहीं सकेगा? तो इसका मतलब है जो प्रॉब्लम थी, इन्होंने अब इंटरवीन करके उनको 3 महीने का रिलीफ दिया है। इसको भी कोई मुस्तकिल तौर पर इन्होंने नहीं किया, ये सिर्फ 3 महीने का जो है 50 अरब रुपए का इन्होंने रिलीफ दिया है। तो कहने का मकसद ये है कि ये इसको फोर्स ही क्यों नहीं कर पाते इन चीज़ों को? इनको नहीं पता था कि गरीब आदमी 200 यूनिट पे 15,000 रुपये का बिल नहीं दे सकता। अब जो जाके उसको कर रहे हैं और अपने आप को भी इन्होंने एक शर्मिंदगी का बाइस बनाया है, लोगों से जो है लान तान भी हो रही है कि यार इस तरह लोग कैसे पैसे देंगे। तो उसके बाद इससे रिलेटेड ही है अब ये लोगों को रिलीफ तो देंगे, गरीब आदमी को लेंगे, जो बिजली बढ़ने से जो बाकी अशिया महंगी हुई हैं उसका क्या करेंगे? वो भी तो वहीं पे स्टैंड करते हैं। सब कह रहे हैं कीमतें कम हुई हैं, आप जाके बाहर मैं उनसे इख्तलाफ करता हूँ माजरत के साथ, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि ग्राउंड रियलिटी से बिल्कुल डिफरेंट है। यही हमारे हुक्मरानों का इशू है कि वो ग्राउंड रियलिटी से दूर होते हैं, उनको नहीं अंदाज़ा कि लोगों को कितनी मुश्किलात हैं इस वक्त। और बिजली की कीमतें जो बढ़ी हैं, अब रिलीफ तो वो देंगे, लेकिन जो बढ़ने से जो अशिया बढ़ी हैं उनकी जिम्मेदारी किसके ऊपर होगी? लोगों को तो उसी के ऊपर सब कुछ अब गुजारा करना पड़ेगा। बिल्कुल सही, आप देख रहे हैं कि कोई नहीं कीमतें मेरा ख्याल है कि बिल्कुल कोई कीमतें नहीं कम हुई। और अभी जो टैक्स इन्होंने जो अभी बजट भी अनाउंस किया है उसके अंदर लेट फाइलर्स की इन्होंने कैटेगरी बनाई है। तो ये लेट फाइलर्स की कैटेगरी अब नई क्यों बना दी गई है? उस पर 6 पर अब इस पर झगड़ा होगा कि जी लेट फाइलर और फाइलर का क्या किस टाइम पे वो होगा। तो बड़ी मीम्स बन रही हैं फाइलर और नॉन फाइलर पे। मैं कह रहा हूं कि ये क्यों इस तरफ क्यों नहीं आता कि नॉन फाइलर की कैटेगरी को बिल्कुल ही खत्म कर दिया जाए और आहिस्ता आहिस्ता उस पर क्रैकडाउन करते कि उसके बाहर जाने पर पाबंदी लगती, उसकी गाड़ी खरीदने पर पाबंदी लगती। लोग टैक्स देना चाहते हैं, रियल एस्टेट के ऊपर भी लोग टैक्स देना चाहते हैं, लेकिन अगर आप मार्केट वैल्यू पे 1% टैक्स ले लें, तो वो जो आप अभी FBR वैल्यू पे 3% टैक्स ले रहे हैं, तो वो उससे भी जो है काफ़ी फ़र्क पड़ता है। बट अगर आपकी कोई डायरेक्शन हो और अगर कभी लोगों को नज़र आए कि जी ये टैक्स वसूली करना चाहते हैं, अपने अखराजात देख लें जो इन्होंने 40 से 50% बढ़ा दिए हैं। महंगाई कम होगी लेकिन इनको अखराजात ऊपर से नीचे कम करने पड़ेंगे, नीचे से ऊपर नहीं जा सकते ये। बिल्कुल ठीक है। सजाद मीर साहब, सर ये बताइएगा कि मुस्तफ़ा कमाल साहब ये कहते हैं कि के इलेक्ट्रिक की प्राइवेटाइजेशन को ठीक करना होगा।
سر ایک دفعہ پرائیویٹائزیشن ہو جاتی ہے، پھر ہم اس طرح کے بیانات دیتے ہیں، آئی پی پیز کو لے کے ہم نے جو معاہدے کیے آج تک قوم اس کو بھگت رہی ہے کہ الیکٹرک کے مسائل، پورا کراچی جو ہے وہ اس سے سفر کر رہا ہے. سر کس تناظر میں دیکھتے ہیں آپ اس طرح کے بیانات، اس طرح کی چیزیں، اور آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی بہتری کی امید ہے؟ اور خاص کر جو ابھی سینیٹر صاحب بات کر رہے تھے کہ قیمتیں جو ہیں وہ کم ہوئی ہیں کافی حد تک، آپ نے آبزرو کیا کچھ ایسا؟ دیکھیں قیمتیں کم ہوئی تھی پھر بڑھ گئی ہیں. مطلب مرغی کی قیمت کم ہوئی تھی، ہم نے ڈیوٹیاں ڈالی، قیمتیں کم ہو گئی. شاید افغانستان کا راستہ بند کر دیا تھا کہ مرغی ادھر نہیں جائے گی، قیمتیں کم ہو گئی. لیکن چند دنوں کے بعد دوبارہ قیمتیں بڑھنے لگ گئی ہیں. دوسری طرف میں ان لوگوں میں نہیں ہوں جن کے گھر بیٹھے چیزیں آ جاتی ہیں. میں خود جاتا ہوں اور مارکیٹ کو دیکھتا ہوں، جائزہ لیتا ہوں. جو چیز میں میڈیسن کی یہ حالت ہے، جو میں 1500 کی چیز خریدتا تھا، کل میں نے نام نہیں لوں گا پروڈکٹ کا، کل میں نے 3300 روپے کی خریدی ہے. اور آپ سبزی منڈی میں چلے جائیں، آپ کو سبزیوں کے ریٹ سن کر آپ کو اتنی حیرانی ہوگی کہ آپ گھر بیٹھ کے کہتے ہیں قیمتیں کم ہیں. مجھے میرا خیال ہے کہ وہ شہر جو دیہاتوں کے قریب ہیں، ہو سکتا ہے وہاں سبزیوں کی قیمتیں کم ہوں. لاہور جیسے شہر میں کوئی قیمتیں کم ہوئی تھی، ذرا تھوڑی تھی، اب وہیں آ گئی ہیں. تو کے الیکٹرک کی بات کی آپ نے، ان کا معاہدہ ختم ہوا تھا، کہا گیا جی پی ٹی آئی کی حکومت کے چونکہ تعلقات ہیں، اس کے اونر کے ساتھ جو پکڑا گیا ہے باہر کہیں اور گڑبڑ آدمی تھا، اور یہ گڑبڑ حکومت ہے، یہ اس کے ساتھ معاہدہ نہیں کر رہی، ایکسٹینڈ کر دیا اس کا معاہدہ، اور اس لیے قیمتیں کم نہیں ہو پا رہی. لیکن اب کیا ہے، ابھی ان کو رعایت دے رہے. اور اس میں قصور صرف الیکٹرک کا نہیں ہے، کراچی کے ان شہریوں کا بھی ہے جو کنڈا استعمال کرتے ہیں. اتنا بڑا کاسموپولیٹن شہر، اس شہر میں اعلان اگر کنڈا استعمال ہو رہا ہو تو یہ کوئی چھوٹی بات ہے. صدر کے علاقے میں نے دیکھے کنڈے، میں 34 سال کراچی شہر میں رہا ہوں، میں نے صدر کے علاقے میں کنڈے استعمال ہوتے دیکھے ہیں. کسی کی ہمت ہے کچھ جا کے جو ان کنڈوں کو ہٹا دے؟ ارے پورے ملک کا یہ نظام بن گیا ہوا ہے. سندھ کے جن علاقوں میں آپ خیبر پختونخوا کی بات کرتے ہیں، سندھ کے جن علاقوں میں لینڈ لاسز کا نام دیا جاتا ہے، ذرا بتائیں سے وہ علاقے کون سے ہیں؟ سکھر ہے، شاید حیدرآباد کے قریب کوئی، کیوں ہیں وہاں؟ کن لوگوں کا کنٹرول ہے وہاں؟ کون لوگ وہاں دندناتے پھر رہے ہیں؟ یہ پریویلیج کلاسز ہیں جن کے لیے سب کچھ کیا گیا ہے، یا ان کے ووٹر کے لیے کیا گیا ہے. اور بھگت میں رہا ہوں، میرے جیسا اور آپ جیسا آدمی بھگت رہا ہے. ہمیں کیا پڑی اس ساری صورتیں؟ دیکھیے یہ اب نہیں چلنے والا. آپ نے رعایتیں بڑھا دی اپنے پارلیمنٹیرین کی کہ جی اگر 25 ٹکٹ 40 ملیں گے، اگر فلاں الاؤنس ہے تو اتنا بنے گا، فلاں اپنی ساری رعایتیں آپ بڑھاتے جا رہے. ہر شعبے کا جنرل ریٹائر ہوگا تو جج ریٹائر ہوگا، ساری عمر اتنی پینشن دیتا رہے گا، یہ کرتا رہے گا. اور بھائی کیا غریب آدمی کو کیا مل رہا ہے اسے؟ آپ کہہ رہے ہیں جی 30 جولائی تک 5 محکمے ختم کر دیے جائیں گے. بھائی 30 جولائی کو ختم کر دیے جائیں گے، مہنگائی تو پہلے کر دی آپ نے. پہلے آپ محکمے ختم کرتے، پھر ٹیکس لگاتے، پھر بات سمجھ آتی ہے آپ کی. الٹا چل رہے ہیں آپ، ریورس کر رہے ہیں. کہنے ہاں وہ محکمے صرف وزارتیں ختم نہیں کی جائیں گی، وہ محکمے بھی ختم کیے جائیں گے جن محکموں کو پی ڈبلیو ڈی ختم کیا ہے. آپ کہتے ہیں ان کے لوگوں کو کہیں ایڈجسٹ کر لیں گے، کچھ دیکھ لیں گے، کر لیں گے. یعنی بات وہی آ جائے گی نا. وہ لوگوں کو اگر ایڈجسٹ کرنا ہے تو پھر فرق کیا پڑے گا؟ ان کی تنخواہیں جائیں گی، ان کی مراد جائیں گی. اگر صرف ایڈجسٹ کرنے کا مسئلہ ہوگا تو شاید آپ حل کر لیں، لیکن اس کے ساتھ اگر سب کچھ آپ نے ان کو دینا ہے جو آپ ابھی تک دیتے رہے ہیں اور جو وہ کھاتے رہے ہیں ان کو. ابھی آپ نے پی آئی اے پرائیویٹائز کرنی ہے. آپ نے اسٹیل مل کے بارے میں تو آپ کہہ دیا نا کہ وہ تو جنگ کے حوالے سے بکے گی، ورنہ کوئی خریدار ہے اس کا نہ بیچی جا سکتی ہے. اس زمین کا بھی جگہ ڈالا ہوا ہے صوبے نے اور وفاق کے درمیان پڑا ہوا ہے. اس میں اسٹیل مل لگے گی تو وفاق کی چیز ہے، ورنہ صوبے کی چیز ہے. اور صوبے کو آپ دے لیں ذرا سندھ کو، وہاں کھڑی ہو جائیں گی بڑی بڑی پراپرٹیز اور لینڈ مافیا آ جائے گا اس پر قبضہ کرنے کے لیے. کیا مذاق بنا رکھا ہے آپ نے ملک کا؟ بالکل صحیح ہے. نیازی صاحب بہت اہم ایک چیز جس کے اوپر ابھی توجہ دلائی ہے سجاد میر صاحب نے، وہ دوائیوں کا معاملہ ہے. ڈریپ آپ نے ختم کر دی ہے سر، دوائیاں اویلیبل نہیں ہے، شوگر کی، سانس کی، ایون ابھی پچھلے دنوں جو ہے وہ آپ کے ٹیمپریچر، بخار کی، آپ کے انفیکشن کی دوائیاں جو ہے وہ اویلیبل نہیں تھیں. کمپنی سے پوچھتے ہیں فارماسیوٹیکل سے، وہ کہتی ہے جی ایل سی نہیں کھل رہی ہماری کیونکہ آپ نے جو ہے وہ امپورٹ بند کر دی ہے. اس کے بعد جو ہے وہ یہ دیکھا جاتا ہے کہ جب کوئی اتھارٹی نہیں ہے ان کے اوپر تو منمانی قیمتیں جو ہے وہ سامنے آتی ہیں. ابھی سر نے بتایا جس طرح سے کہ 1800 کی میڈیسن جو ہے وہ 3000 میں.
تو سر کوئی پرائس کنٹرول کمیٹی نہیں ہے, کوئی ریگولیٹری اتھارٹیز جو ہے وہ ایکٹیو نہیں ہے, تو کس طرح سے چیزوں کی قیمتیں کم ہوں گی؟ دیکھیں جی, پہلے ابھی مہنگائی کی بات ہو رہی تھی تو میں ایک بات یہ کلیئر کر دوں کہ ہمیں مجبوراً آئی ایم ایف کے پاس جانا پڑا ہے, اور ہمارے جو دوسرے ہیں جو فنانس کرتے ہیں, ایشین بینک ہے, ورلڈ بینک ہے, انہوں نے ایک فارمولہ بنا لیا کہ جب تک آئی ایم ایف کے ساتھ آپ کا اگریمنٹ نہیں ہوتا ہم یا نہ انویسٹمنٹ کرنے کے نہ کچھ آپ کے ساتھ چلنے کو تیار ہیں. ایون کہ ہمارا زیادہ سائن ملک سعودی عرب وہ بھی یہی کہہ رہا ہے کہ اپنے معاملات آئی ایم ایف سے پہلے ٹھیک کرو اور اس کے بعد میں انویسٹمنٹ کروں گا. تو ہمیں پھر ان کی جو ہمارے جس طرح ہمارے معاشی حالات ہیں تو ہمیں مجبوراً اس کی باتیں ماننے پڑتی ہیں. اب یہ جتنا جو 1 سے لے کر 200 تک جو اس کے بعد جو یہ ریٹ کا جو مسئلہ بنا ہے, 200 سے لے کر ایک دم 4-5 ہزار یا 6 ہزار جو ریٹ بڑھا ہے, تو یہ ساری اسی وجہ سے, یہ اسی کا فارمولہ تھا جس کی وجہ سے ہوا. اور پھر ہم نے اس کو ان کو اعتماد میں لے کے 3 مہینے کی ہم نے ریلیکسیشن دی ہے, تو اس سے عوام کو فائدہ ہوگا. پھر پنجاب میں تو ہم نے وہ جس آج پورے پنجاب میں سارے فارم سرکولیٹ ہو گئے ہیں کہ جو 200 یونٹ سے کم کنزیوم کر رہے ہیں وہ اپلائی کریں, اور اس میں ایک نامینل حصہ جو ہے وہ کنزیومر دے گا, باقی سارا گورنمنٹ دے گی. تو اس وقت 6-7 ہزار میگا واٹ سسٹم جو ہے انشاءاللہ وہ سولر سے سسٹم میں ایڈ ہوگی اور لوگ استعمال ہوگی. تو مجھے امید ہے, اور جس طرح ایک نئی ٹیکنالوجی بھی آ رہی ہے جس کو آنے میں 1-2 سال لگ جائیں گے, تو وہ سے مطلب ہے بجلی کا ہمیں واپرا اور ان چیزوں کی ضرورت نہیں رہے گی. باقی جہاں تک ابھی بھی تعلق ہے اس کے بارے میں بالکل ایک پالیسی بننی چاہیے. 17 سال ہم نے وہ اگریمنٹ تھا, وہ 17 سے پتہ کئی ڈبل ہو گئے, اس کو ختم ہو جانے پر ایکسٹینشن کیوں کی ہے, اس کے ذمہ داروں کو سزا ملنی چاہیے. باقی جو ڈرائیو ہے, ڈرائیو ختم نہیں ہوا. اب چونکہ وزارت صحت کے اندر تھا تو وزارت صحت وفاقی کو وہ کچھ ڈاؤن سازی میں ختم کر رہے ہیں, تو ڈرائیو تو مست ہوگا نا. ہر چیز کی ایک ریگولیٹری اتھارٹی ہوتی ہے, جیسے میڈیکل ڈاکٹرز کی PMDC ہے, گیس پیٹرولیم کی اوگرا ہے, تو ریگولیٹری اتھارٹی ہوگا. ڈرائیو یہ کبھی ختم نہیں ہوگی, ایک علیحدہ باڈی ہوگی وہ کام کرے گی بس. لیکن اس کا ایک باقاعدہ میڈیسن کا ایک فارمولہ ہوتا ہے, خام مال کی قیمت کتنی آئی, اس کی پروسیس میں کتنا ٹائم لگا, پروڈکشن کتنی کاسٹ آئی, ایک فارمولہ بنا ہوا ہے, اس کے حساب سے ہوتا ہے. لیکن یہ کمپنیز جو ہے نا بات آپ میں ایک کر کے جان بوجھ کے مال شارٹ کر دیتی ہیں. پھر مارکیٹ میں جب وہ بلیک میں کچھ لوگ خرید لیتے ہیں, کچھ پھر اس سے زیادہ ریگولیٹری باڈیز نے انہی چیزوں کو تو سر ٹھیک کرنا ہوتا ہے. دوسرا سر دیکھیں, ابھی آپ نے IMF کی بات کی, IMF تو بیسیکلی یہ بھی ایک ریگولیٹری اتھارٹی ہے جس نے آپ کی گارنٹی دینی ہوتی ہے ورلڈ بینک کو, باقی ملکوں کو, کہ یہ ہماری پالیسیز کے مطابق چل رہے ہیں, قرضہ آپ کا واپس کر دیں گے. ٹرسٹ ڈیفیسٹ کی صورتحال یہ ہے آپ کی سر, ملک کے اندر بھی اگر میں بات کروں, آپ سرگودا سے آپ کا تعلق ہے, آپ بھی دیکھ رہے ہیں. IMF یہ شور کرتا ہے کہ اگر اسے $6 بلین کا قرضہ دیا ہے تو پھر وہ اقساط کے ساتھ وہ واپس کرے گا. وہ اس طرح کی ٹیکس سجیشن دیتا ہے کہ یہ ٹیکس لگاؤ گے, یہ بچے گا. بالکل ٹھیک ہے سر, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اب آپ نے ابھی جو ایک کام کیا حکومت نے, جو بڑا ہی مجھے مضحکہ خیز اس لیے لگتا ہے کہ آپ نے 5,000 کا ایک نوٹ جو کسی کی جیب کے اندر ہے اس کو آپ کہہ رہے ہیں ایک دم سے آپ نے اعلان کر دیا, اور آپ نے کہا کہ یہ 5,000 کا نہیں, یہ 3,000 کا ہے. وہ کیسے, میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. آپ نے گندم کی قیمت جو ہے وہ 40 من کی, آپ نے اس کا 39 روپے ریٹ جو ہے وہ طے کیا, اور آپ جب منڈیوں میں جا رہے ہیں ہم, تو وہاں پہ وزیر اعلیٰ صاحبہ کی تصویر کے ساتھ بینر لگے ہوئے ہیں, اور قیمت جو ہے وہ کہی جا رہی ہے 2700 روپیہ. سر آپ خود یہ کہہ کے کس طرح سے 2700 روپے کے اوپر جو ہے وہ گندم بیچنے کے پہ مجبور کر سکتے ہیں کسان کو؟ نہیں, بالکل اس میں گورنمنٹ کے لیول پہ یہ کنسپٹ ہے کہ شاید جو چھوٹا ذمہ دار ہے اس نے گندم بیچ دی ہے, اور مڈل مین جو ہے وہ روک کے بیٹھا ہے. اور حقیقت بھی کچھ ہے کہ کم از کم 50% لوگوں نے اپنی گندم بیچ دی ہے, کیونکہ جو چھوٹے کسان ہوتے ہیں ان کی بڑی فصل یہ گندم کی ہوتی ہے. وہ جب بھی فصل اٹھاتا ہے تو پھر فوراً وہ اس کے کوئی بچوں کی شادی ہوتی ہے, کوئی اپنے گھر کے کام ہوتے ہیں, وہ فوراً بیچتا ہے, اور پھر کسی کو ادھار دینا ہوتا ہے دکان پہ, دوسرا تو وہ جلدی بیچ دیتا ہے. سر لیکن قیمت آپ خود مقرر کر کے آپ جو مرضی اس کے اوپر کہہ لیں, آپ کس طرح سے اس کو کم کر سکتے ہیں سر؟ آپ نے خود گورنمنٹ نے کوئی کمی نہیں کی. سر گورنمنٹ کے بورڈ لگے, سر آپ دیکھیں, آپ اپنی لوکل منڈی میں کل چلے جائیں, آپ وہاں پہ جا کے دیکھیں, آپ کو بینر لگے ہوئے نظر آ دیں گے. 2700 روپے سر, 2700 روپے اس کے اوپر جو ہے وہ چل رہا ہے. ڈار صاحب سر بتائیے, خود سے قیمت طے کی, اس کے بعد قیمت کم کر دی, از اٹ جسٹیفائڈ؟ سر یہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ کوئی ڈائریکشن نہیں ہے, یہ گیمکس ہوتے ہیں.
جب رمضان میں راشن بھی بانٹا تھا اس کے اوپر بھی اسی طرح کی چیزیں ہوئی تھیں, اب آٹے کے اوپر بھی یہی چیزیں ہو رہی ہیں, بٹ یہ ریئل ایشوز کی طرف نہیں آ رہے ہیں. اب آپ دیکھ لیں کہ میرا جیسے تعلق ریئل اسٹیٹ کی فیلڈ سے, میں یہ ریئل اسٹیٹ کو سارے پرابلم سمجھتے ہیں, بٹ ریئل اسٹیٹ پرابلم نہیں ہے, ریئل اسٹیٹ سولوشن ہو سر سکتا ہے. چلیں ایک سر کر لیں, سر کمپلیٹ کر لیں سر. جی مسئلہ کہاں کھڑا ہوا ہے؟ مسئلہ یہاں کھڑا ہوا ہے جہاں سے یہ جو نگران حکومت میں ایک پہلی جہاز منگوا لی, اس کا پتہ نہیں کتنے 100 ٹن میٹرک ٹن گندم منگوا لی اور بالکل غیر ضروری طور پر منگوا لی. اب گورنمنٹ کے جتنے سٹاک ہیں وہ بھرے پڑے ہیں, اب وہ گورنمنٹ پوزیشن میں نہیں. اب مریم نواز صاحب کہتے ہیں کہ جی میں میرے پاس 400-500 روپے ارب کا ترقیاتی بجٹ ہے, میں ساری پھر گندم خرید لوں تو پھر ترقیاتی بجٹ بچتا نہیں ہے. اس پہ وفاق نے کہا ہے, مجھے تو اب وفاق سے پوچھ رہا ہے, یہی طے ہوا تھا کہ وفاق جو ہے جو ایکسٹرا گندم ہے وہ خریدے گی اور سٹاک کرے گی اور ایکسپورٹ بھی نہیں کرے گی تاکہ ریٹ نہ بڑھے. تو اس پہ وفاق جو ہے ضرور رول پلے کر رہا ہے, اور جن کے پاس گندم ہے انشاءاللہ وہ گندم خریدیں گے سرپلس. سر میں نے وہ آپ کو فیکٹ بتائے ہیں جو اس وقت منڈیوں میں چل رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب جی آپ بات کمپلیٹ کیجیے گا. سر میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں ان سے کہ یہ ریئل اسٹیٹ کی جو فیلڈ ہے ہماری, اس کو یہ سب پرابلم سمجھتے ہیں. اگر اس کو یہ ایک اپرچونٹی کے طور پہ لیں تو ہم ایک ڈیموگرافکس لاہور کے اندر یا پنجاب کے اندر پورے پاکستان کے اندر یہ اس کو ڈیزائن کر سکتے ہیں اور مارک کر سکتے ہیں ایریاز. لوگ گورنمنٹ کے ساتھ انویسٹ کرنے کے لیے ابھی بھی تیار ہیں. گورنمنٹ کا یہ کام ہونا چاہیے کہ وہ جو اچھے ڈیولپرز ہیں, پرائیویٹ ڈیولپرز ہیں, ان کو شارٹ لسٹ کرے, ان کے ساتھ اپنی پراپرٹی اسکیمز جو ہے وہ لانچ کرے. وہ ڈیموگرافک کتنے ایریاز ہیں, کچی آبادی کتنی ہے لاہور کے اندر, ڈفرینٹ شہروں کے اندر کتنی, ان جگہوں کے اوپر اپرچونٹی کریٹ کرے, اس کے ٹیکسز ریفارم کرے, ٹیکسز کی نیو ایونیوز کریٹ کرے, بجائے اس کے کہ انہی چیزوں کے اوپر بار بار ٹیکس لگا کے تو ٹیکس چوری کا یہ لوگوں کو موقع دیتے ہیں خود. یہ ٹیکس ریفارمز اگر کریں, اگر پہلے بھی جیسے میں نے کہا کہ اگر یہ مارکیٹ ویلیو کے اوپر کہیں جی ہم 1% ٹیکس لیں گے, اس کو اگر کوئی انڈر ویلیو کرے گا تو 6 مہینے کے اندر گورنمنٹ اس کو ڈبل پرائس کے اوپر خرید لے. لوگ ٹیکس دینا چاہتے ہیں 1% مارکیٹ ویلیو کے اوپر لوگ دیں گے, بجائے اس کے کہ انڈر ویلیو کر کے 2 3 4 دیں. جو ابھی انہوں نے بات کی کہ گورنمنٹ, مریم نواز کہتی ہیں کہ ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں. ابھی جو پی ڈی پیز ہیں, جو ایم پیز اور ایم این, ان کے اندر جو ترقیاتی فنڈ جو انہوں نے ڈسٹریبیوٹ کرنا ہے وہ 500 ارب سے زیادہ تقریباً وہ بن جانا ہے. اس کا بھی تو کوئی حساب ہونا چاہیے. وہ لوگوں کے لیے, غریب آدمی کے لیے اس کا تو کوئی فائدہ نہیں ہونا. وہ تو آپ کو پتہ ہی کہ جو الیکشن کے بعد جو ترقیاتی فنڈ جاتا ہے اس کے بعد ہوتا کیا ہے اس کے ساتھ. عمران خان صاحب بھی اس کے بارے میں بات کرتے تھے, بٹ کے پی کے میں وہ اس کے خلاف کچھ کر نہیں سکیں. تو انفارچونیٹلی ڈائریکشن لیس ہے. یہ ہمارے پاس کوئی ڈائریکشن نہیں ہے. انفارچونیٹلی پاکستان میں لوگ کہتے ہیں کہ جی the people are rich but the government is poor, اور پاکستان میں یہ اب گیپ بہت زیادہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے کہ جو امیر آدمی اس کے پاس کیش ویلیو اتنی زیادہ ہے, وہ 20% کا اس کو مل رہا ہے. کون آدمی جس کے پاس 5 کروڑ روپے یا 6 کروڑ روپے وہ کاروبار میں آنا چاہے گا, وہ تو بینک میں رکھے گا, اس کو پہلی تاریخ کو 12:01 پہ سارا پروفٹ مل جاتا ہے. تو who would want to invest؟ ابھی جو گورنمنٹ کے ڈیولپمنٹ سیکٹرز ہیں وہاں پہ یہ ابھی فنڈ نہیں ریلیز کر رہے لوگوں کو, مشکلات ہیں کانٹریکٹرز کو کیونکہ وہ وہاں پہ کام نہیں کر پا رہے ہیں. تو جب تک گورنمنٹ کو خود کڑوا گھونٹ لینا پڑے گا, اپنے اخراجات کم کرنے پڑیں گے, اوپر سے پیسہ آئے گا, نیچے سرکولیشن شروع ہوگی, عام آدمی تک جائے گی. ڈیولپمنٹ, کنسٹرکشن اور ڈفرینٹ زراعت پہ بھی اب ٹیکس لگا رہے ہیں. تو یہ ایونیوز ہیں. دیکھیں زراعت ہو گیا, ریئل اسٹیٹ کی انڈسٹری ہوگی, آئی ٹی کی انڈسٹری ہوگی, یہ جاب اپرچونیٹیز کریٹ کرتی ہیں پاکستان میں. ٹیکسٹائل ہم نے تباہ کر دی ہے. دیز آر دا مطلب ایونیوز ہیں کہ جہاں پہ ہم امپلائمنٹ کریٹ کر سکتے ہیں, بٹ انفارچونیٹلی گورنمنٹ انہی کو ٹیپ کری جا رہی ہے بار بار. بالکل صحیح ہے. سجاد میر صاحب یہ فرمائیے گا کہ ٹیکس ریفارمز کی بات ہوئی, آج کے پروگرام میں بھی بارہا ہوئی, حکومتیں بھی بارہا بات کرتی ہیں ٹیکس ریفارمز کی. ٹیکس پہ ٹیکس لگ رہے ہیں. وزیر خزانہ صاحب ابھی 1 گھنٹہ پہلے کی خبر ہے, وہ کہتے ہیں کہ ہر طبقے کی طرف سے بڑا دباؤ کا شکار ہے ہم لوگ کہ ٹیکس ہم پہ جو ہے وہ نہ لگایا جائے. ٹیکس تو لگتے ہیں لیکن سر اس میں کاروباری طبقے پر نہیں بلکہ تنخواہ دار طبقے پہ لگتے ہیں. تو یہ صرف ہم نے ایک محاورتاً پکڑ لیا ہے کہ ٹیکس ریفارمز کریں گے اس سے مسئلے کا حل ہوگا, کیونکہ کوئی حکومت بھی گزشتہ 10 15 20 سالوں میں تو کم از کم نہیں کر سکی. آپ کا ایکسپیرینس اتنا زیادہ ہے, آپ بتائیے کہ یہ صرف سیاسی طور پہ اب نعرہ رہ گیا ہے کہ ٹیکس ریفارمز کرنی ہے ہم نے. دیکھیں جو نعرہ لگاتے تھے نقطہ اجتماعی ہوئے یا شبر زیدی ہوئے, وہ کچھ دیر کے بعد اپنا ہتھیار ڈال دیتے ہیں اور وجہ بیان کرتے ہیں کہ جو کلاس ہے وہ کرنے نہیں دیتی, اور حوالے بھی دیتے ہیں. شبر زیدی نے تو 5-6 حوالے ایسے دیے تھے پھر اتنے تشویشناک تھے کہ لگتا تھا کہ ہر طبقہ جو ہے پاکستان کی ہر پریویلیج کلاس جو ہے وہ اس بات پہ لگی ہوئی ہے کہ اس طرح ٹیکس ان کے لوگوں پر نہ لگے. ایسی صورت میں اگر آپ ٹیکس نہیں لگا پاتے تو یہ بیڈ گورننس ہے نا, آپ کو لگانا ہے آپ لگا کے دکھائیے گا, ورنہ شبر زیادی کی طرح بھاگ جائیے گا, ورنہ مفتہ استعمال کی طرح باتیں کرتے رہیے گا کہ میں اکاؤنٹ مسٹر ہوں اور دوسرا جو ہے ساکھدار ہے اس کو پتہ کچھ نہیں. اور باتیں کرنے سے ہمیں تو کچھ نہیں ملے گا نا جی. نہ ہم ساکھدار کے حامی ہیں, نہ مفتہ استعمال کے حامی ہیں,
ना किसी तीसरे चौथे के हामी है, औरंगजेब के हामी है। हमें तो फायदा चाहिए। आप अगर टैक्स बेस को बढ़ा नहीं सकते और उस टैक्स पैसे को पूरा करने के लिए हम पर टैक्स लगाते रहते हैं, और हुकूमत जो अखराजात है वो उससे कम करने का तरीका आपको आता नहीं है, और आप जो करना चाहते हैं वो कहते हैं बाद में अभी कुछ बैच में कम कर देंगे। देखिए कितना फर्क पड़ता है। आपने प्राइवेटाइजेशन से जो पैसा कमाना है वो 30 अरब रुपया है, ये कोई पैसा है? शर्म का मकाम है। पीआई भी बेच देंगे, पता नहीं क्या क्या कर देंगे, सारा मुल्क बेच देंगे और पैसे 2% करोड़ी आपको हासिल होगी। ये क्या सूरत हाल है? ठीक है, उसके नतीजे के तौर पर जो आप सब्सिडी हर महीने बल्कि हर साल देते हैं उससे जान छूट जाएगी, लेकिन ये सारी की सारी जो बाकी बातें हैं, जिन पैसों में आप ये औले पौले दामों जिसलिए आप इनसे जान छुड़ाना चाहते हैं, तो एक अजीबोगरीब कहानी है। ठीक है, अभी तक कोई केस सामने नहीं है कि पीआई की निष्कारी के लिए आपने कैसे 2 कंपनियां बनाई हैं, उन कंपनियों का क्या फायदा स्टेट को पहुंचेगा और क्या फायदा हासिल होगा और क्या पैसे आएंगे, अभी कुछ पता नहीं चलता क्या होगा क्या नहीं होगा। लेकिन फॉरेन इन्वेस्टमेंट कैसे आ गई? सीधी बात यह है, इस मुल्क में लड़ाई है सी पैक की और वर्सेस, मैं IMF कह देता हूँ आसानी के लिए, अमेरिका नहीं कहता या मगरबी ताकतें नहीं कहता। ये हुकूमतें चेंज हुई थी इसी वजह से हुई थी, और सी पैक का जो हाल किया आपने, अब उसको दोबारा अगर आप लाना चाहें पूरे ट्रैक पर, उस पर भी आपको वक्त लगेगा। आपका एक बना बनाया मंसूबा था, आपको चांस अल्लाह ने दिया था, आप डर गए, IMF से डर गए। ईरान से अभी तक आप गैस नहीं दे सके। अजीब तो मतलब टाइपी से आना है, क्या आना है यार, उस पर तो इंडिया का लफ्ज भी है। ताजिकिस्तान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, इंडिया, और कई साल से सुनते आ रहे हैं। अमेरिका झांसा दे देता है कि आपको हम जहां से ले देंगे, लेकिन कहाँ हो गया? उनका चीन का खौफ ऐसा है कि आपको मारे जा रहा है और आप चीन से डर के मारे भागते हैं। फिर IMF की तरफ जाना पड़ेगा हमें, मुझे पता है इस वक्त सूरत हाल है, और वो इस वक्त इसलिए जाना पड़ेगा कि आपने सी पैक से डर के मारे जो भागे हैं, और जिस तरह भागे हैं उसने चीन पे का भी आप पर जो एतबार था उसको भी कम कर दिया है। आपको दोबारा एतबार कायम करने के लिए वक्त लग रहा है। ऐसा कोई शक नहीं है कि हुकूमत जो बदली थी, मैं नाम लेके कहता हूँ, नवाज शरीफ की हुकूमत बदली इसलिए गई थी कि वो सी पैक की तरफ बहुत तेजी से जा रही थी, और अब जो हम IMF की तरफ कर रहे हैं, अब डर ये लग रहा है इस वक्त कि अगर IMF ना आया, अमेरिका नाराज हो गया, फलां ये हो गया, हमारा आगे क्या बनेगा? भाई इस तरह इकोनॉमिक पॉलिसियां बनती हैं ना बनती है। आप अब ये कहते हैं कि आखिरी IPEC का फायदा है, बस फिर देखिएगा कैसे हुन बसता पाकिस्तान पर, कैसी आजादाना पॉलिसियां बनती हैं, कैसे खुद नसारी आती है और कैसे लोगों के दलदल दूर होते हैं। पता नहीं कब होंगे, कैसे होंगे, हमारी जिंदगी में होंगे कि नहीं होंगे, कुछ नहीं कह सकते। बिल्कुल सही है। नाजिर साहब, आपने गुफ्तगू सुनी है सजाद मीर साहब की, मैं जरूर चाहूंगा कि रिस्पॉन्ड कीजिएगा। सवाल मेरा आपसे ये है कि आसिफ अली जरदारी साहब, आपके इत्तेहादी, आज काफी गुस्से में नजर आए और वो कहते हैं कि नून लीग से हुकूमत नहीं चल रही, हुकूमत बनाना और गिराना जानते हैं। क्या मतलब लिया जाए सर इसका? देखिए ना, मैंने जैसे पहले कहा कि हमें सिंपल मेजॉरिटी भी नहीं है और हमें सब तमाम इत्तेहादियों को साथ लेके चलना होता है। तो आप जिस तरह जरदारी साहब ने स्टेटमेंट दी है, आप इससे अंदाजा लगा लें कि किस तरह हम चल रहे हैं जो हमें हुकूमत मिली है। सर उन्होंने तो कोई ऐसी बात तो नहीं की, उन्होंने सिर्फ ये कहा है कि आवाम के साथ हैं हम, आवाम को तनहा नहीं छोड़ेंगे। इसमें डार साहब का भी एक पॉइंट ले लीजिएगा। ये तो ऐसे बात करें जैसे कोई मजबूरी थी इनकी, मतलब ये तो उन्होंने अपनी मर्जी से हुकूमत ली है ना, उनको साथ मिला के। तो अब ये कहना कि जी हम जैसे चल रहे हैं हमारे हाथ में कुछ नहीं है, तो आई थिंक ये बहुत जल्दी गिव अप कर रहे हैं। नियाज़ी साहब सर जी नहीं, मैं हम वो देखो ना, मेन जो मसला जो मुझे नजर आता है वो सारा कि जी पंजाब में अपना हिस्सा मांगते हैं। अब पंजाब में से 8-10 सीटें हैं, उस पर पता नहीं वो एक फार्मूला बना के बैठे हैं कि हमें 2 वज़ारतें दो, 2 स्टैंडिंग कमेटियां दो, तो इस तरह चलता नहीं है। बाकी हमारे साथ छोटी जमातें हैं, तो खैर ये चीज बैठ के हल की जा सकती है। भारत तो हमें जिस तरह हमने पिछले जो 16 महीने या 22 महीने हुकूमत की थी, इस तरह हम उससे भी बल्कि सख्त शायद के साथ हम चल रहे हैं, दोस्तों के साथ। हम तो जब इलेक्शन के रिजल्ट आए तो हमने तो कहा था कि जो आज़ाद ग्रुप जब सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल बनाए तो टेक्निकली तो उनको हुकूमत बनानी चाहिए थी पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर या जिनके साथ मिलते, लेकिन वो खुद पीछे हट गए। हमने तो हमने कहा आप कराई थे, तो जब वो पीछे हटे तो तब हमने पीपल्स पार्टी के साथ मिलके और दूसरी जमातों के साथ मिलके IMKM के साथ हुकूमत बनाई है। तो बहरहाल इंशाल्लाह हम रिजल्ट देंगे। जरदारी साहब की जो
जायज तहफुजात होंगे वो भी लेकिन सर ये जो नुकसान करेंगे। हुआ आपको, दोनों दफा आपने हुकूमत ली, आप नहीं समझते कि ये इररिपेयरेबल लॉस है आपका? आवाम जिस तरीके से एक चक्की में पिस रही है, तो ये जाते जाते जाएगा इसका असर? जी नहीं भाई, बात पर ये होता है कि इंसान सियासत कुर्बान करता है और रियासत बचानी होती है, तो हम उसी फार्मूले पर अमल कर रहे हैं कि पाकिस्तान। राइट सर, डार साहब ने बड़ी गहरी मुस्कुराहट दी है, इस पे मैं जरा कमेंट ले लूं इसके ऊपर। मैंने कहा ये तो एक सर्कल ऑफ लाइफ है कि जी रियासत बचा लेंगे और सियासत को कुर्बान कर देंगे। ये आई थिंक अगेन आई एम सेइंग ये गिमिक्स हैं। रियासत और सियासत का कोई चक्कर नहीं है, ये टोटली जो है ये पर्सनालिटी के ऊपर काम हो रहा है। वज़ीर आज़म अभी जो हमारे वज़ीर ख़जाना है वो कहते हैं कि जी हमारा जो शरह महंगाई है वो कम होती जा रही है, बट शरह सूद तो हमारी 20.5% पे खड़ी है अभी। तो ये इतना बड़ा तजाद तो इसके अंदर वैसे ही आ जाता है। जब तक शरह सूद नीचे नहीं आएगी तो महंगाई तो कम किसी सूरत हो ही नहीं सकती। दूसरी बात ये कि मैं एक ऐड करूँ कि अभी इन्होंने 37,000 पे रखी है इन्होंने एक आमदनी मिनिमम, बट शायद गवर्नमेंट इदारों में तो उनका होता हो इतलाक, लेकिन प्राइवेट इदारों में तो उनका इतलाक किसी सूरत नहीं होता। आज भी जो है वो ड्राइवर, कुक या डोमेस्टिक स्टाफ जो है वो 25 से 30,000 पे सैलरी ले रहा है, क्योंकि लोग उससे ज़्यादा देना अफोर्ड ही नहीं कर पाते हैं। तो वो लोग जो 25-30,000 रुपये की आमदनी के साथ आजकल गुजारा कर रहे हैं, वो डेली अपनी जो उनके चोर्स है वो कैसे रन करेंगे? 18-20,000 पे भी अभी तक लोग जो काम ले रहे हैं, बिल्कुल मिल जाते हैं। तालीम जो है वो अभी भी जो सरकारी स्कूल हैं, बच्चों को वहाँ पे भेजने के लिए तैयार नहीं है। इवन ड्राइवर्स, मेड्स, वो अभी भी अपने बच्चों को वहाँ पे भेजने के लिए तैयार नहीं, क्योंकि उनको पता है कि वहाँ पे तालीम का मयार बिल्कुल जीरो है। और अगर प्राइवेट स्कूल में भी वो भेजते हैं तो कम से कम 5-6 हज़ार रुपये एक छोटे बच्चे की वहाँ पे फीस है। तो गरीब आदमी बिल्कुल भी अफोर्ड नहीं कर सकता। कहने का मकसद ये है कि जिस तरह उन्होंने बिजली में अब इंटरवीन किया है कुछ अरसे के बाद, इन्होंने देखा, इनको पता होगा कि इन्होंने कहा ट्राई कर लेते हैं, शायद लोग शोर ना मचाएं, बट जब लोगों ने शोर मचाया है तो इन्होंने इंटरवीन करके 3 महीने के लिए लोगों को एक लॉलीपॉप दिया कि जी अब आपको हम जो है वो रिलीफ देंगे। बट अगेन लॉन्ग टर्म सोल्यूशन नहीं है। आईएमएफ ने कहा डू मोर करें, तो क्या बिजली के नर्ख बढ़ाएंगे नहीं आगे, क्या कम रखेंगे उसको? ये बिल्कुल सही है। सजाद मीर साहब, सर क्या लग रहा है आपको आसिफ अली जरदारी साहब का जो बयान है उसके बाद के कोई राहें जुदा होने के चांसेस हैं, या सिर्फ अपनी सीट्स के लिए ब्लैकमेल किया जा रहा है? क्योंकि वर्डिंग उनकी ये है कि आवाम को तरह नहीं छोड़ेंगे, हुकूमत इनसे चल नहीं रही, नून लीग से गिराना भी जानते हैं, हुकूमत बनाना भी जानते हैं। जरदारी साहब सियासत करते हैं जी, वैसे ना वो हुकूमत गिराने की पोजीशन में है या हुकूमत बनाने की पोजीशन में। उन्हें कहा जाता है तो हुकूमत बना देते हैं, उन्हें कहा जाता है तो हुकूमत गिरा देते हैं। वो किसी के हाथ का पंजा है और कुछ नहीं, पाह है और कुछ नहीं। चलाकियां उनको आती हैं, और ये सारी चीजें उन्होंने तब सीखी हैं जब उन्होंने ये ऐलान किया था कि बाकी तो आते हैं 3 साल के लिए, और ये कह के भागे थे मुल्क से। तो वापस आए, फिर उन पर जब मुकदमे बने, केस बने, सिंध की बहुत सी करप्शन के केस बने, तो उन्होंने ऐसी सुलह की है कि हर काम पे आगे आते हैं। ये आदमी है, कैडेट ले जाते हैं। अब भी वो चाहते क्या है कि पंजाब में स्पेस दे दें। स्पेस क्या होती है भाई? स्पेस का मतलब है कि हमें पंजाब में कुछ काम करने के लिए सीटें चाहिए। ये क्या बात हुई? वो कहेंगे, मुस्लिम लीग कहेंगे हमें स्पेस दे दें सिंध में, और स्पेस का मतलब लेंगे कुछ सीटें दे दें। भाई इस तरह नहीं ये मुल्क चलने का। अगर सियासत करनी है और तो इस निज़ाम के तहत चलना है, तो आपको फिर कुछ ना कुछ और तरह सोचना पड़ेगा। और ये अगर मजबूरी थी, आप क्यों साथ दिया आपने हुकूमत का? क्या साथ दिया बताएं तो सही ना। अकड़े थे आपने साथ दिया, बलावल अकड़ता है 2 दिन 3 दिन। सर ये जब इनसे सवाल करते हैं, माजरत में आपकी बात कर रहा हूं, जब ये इनसे सवाल करते हैं तो वो कहते हैं हल क्या था, क्या करते हम छोड़ देते ऐसे मुल्क को, हमें हुकूमत तो कर रही थी, किसी ना किसी ने तो आना था, हम ना आते तो क्या होता। वो ठीक कहते हैं, फिर ये बयानबाजी क्या करते हैं, इसको सियासत क्या समझते हैं वो। ये सारा किस्सा जो है मिली बिली बकत का नतीजा है जनाब, और उनको भी पता है कि कहीं नहीं जाएंगे। मुस्लिम लीग को भी मजबूरी के तहत हुकूमत लेनी पड़ी है, वरना अगर नवाज शरीफ के बस में होता तो नवाज शरीफ कभी हुकूमत में लेते और कभी वो इस हुकूमत में ना आते। और नवाज शरीफ को प्रेशराइज इसलिए किया जा रहा है इस वक्त भी कि नवाज शरीफ जो है कहीं कोई ऐसी बात ना कर दे। नवाज शरीफ तो शायद बहुत कुछ करना चाहते हैं, बहुत कुछ करना चाह रहे हैं। और फिर मैं समझता हूँ कि इन तमाम बातों का मतलब ये नहीं है कि हुकूमत नाकाम हो रही है, हुकूमत मैक्सिमम कर रही है। वो कहते हैं ना, अगर कभी आपने कोई अदबी महफिल देखी हो तो उसमें होता है कि गजल के हर शेर पर तनकीद होती है, बहुत बुरी तरह तनकीद होती है, आखिर में आता है कि गजल मजबूत तौर पर अच्छी थी। तो हम भी यही कहते हैं गजल मजबूत तौर पर। वाह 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 सर, बड़ी आला एग्जाम्पल दिया, बिल्कुल सही। सजाद मीर साहब बहुत शुक्रिया आपका सर, मुझे क्लोजिंग पे जाना है। थैंक यू सो मच न्याजी साहब, आपने वक्त दिया है, और सर आपका शुक्रिया तैमूर डार साहब, आपने वक्त दिया है। नारे हैं, दावे हैं, वादे हैं जो याद आते हैं हमें आज से चंद माह पहले जो किए गए थे, और उसके साथ साथ ये भी देख रहे हैं कि अब आज के दिन तक सियासत हो रही है,
مفاہمت، سیاست اور ریاست بچا رہے ہیں ہم، لیکن اس میں نقصان جو ہے وہ ہمیں نہ تو یقین مانیے بیوروکریسی کا نظر آتا ہے، نہ ہی ہمیں کسی اور ادارے کا نظر آتا ہے، نہ ہی ہمیں سیاستدانوں کا نظر آتا ہے. ان کی شاہ خرچیاں، ان کی فضول خرچیاں، ان کی شاہانہ طرز زندگی، یہ ہمیں جو ہے وہ بالکل ویسے کے ویسے نظر آ رہا ہے. اگر کسی کے اوپر فرق پڑ رہا ہے تو وہ عام آدمی ہے، جس کی تعداد دن بدن غریب آدمی کی بڑھتی چلی جا رہی ہے، جس کے اوپر فوکس کسی کا بھی نہیں ہے. آج کے اس پروگرام سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.